पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सियासी जमातों से राब्तों का आगाज कर दिया। तहरीक इंसाफ सियासी तौर पर मुतहरिक, स्ट्रीट पावर रखने वाली सियासी जमातों से राब्ते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की साद रिजवी से मुलाकात। हाफिज साद रिजवी साहब को मनाने की पूरी कोशिश की जा रही है। इस हवाले से कमेटी भी तश्कील दे दी गई है। तमाम बड़े मीडिया चैनल्स ने ARY न्यूज़, बोल न्यूज़ और बड़े बड़े चैनल्स ने ये खबर ब्रेक कर दी है। आज की इस वीडियो में जिन चैनल्स ने इस खबर को ब्रेक किया उसका सबूत भी आप लोगों को वीडियो में दिखाऊंगा। इसके अलावा इस खबर के हवाले से मुकम्मल डिटेल आप लोगों को फराहम करूंगा। आप लोग देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल कश्मीर व्लॉग्स। मुझे कहते हैं अदनान। अगर आप लोगों ने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली नई वीडियोस आप लोगों को बर वक्त मिलती रहें। आप लोगों को बताता चलूँ कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये कहा है कि हम हर पार्टी के पास जाएंगे और उनको मनाने की कोशिश करेंगे। इस हवाले से हाफिज साद रिजवी और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ मुलाकात और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के को मनाने की भरपूर कोशिश की जाएगी। खबर का सबूत मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। इससे पहले मेरे पास कुछ और भी खबरें हैं, उनके ऊपर भी डिस्कस कर लें और वो भी आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ। आप लोगों को बताता चलूँ कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से रमज़ान में जगह जगह सस्ते बाज़ार लगाए जा रहे हैं। इनको मीडिया के ऊपर भरपूर कवरेज मिल रही है। आप लोगों को बताता चलूँ कि जो अवाम भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सस्ते बाज़ारों से मुस्तफ़ीद हो रही है वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ऊपर मुकम्मल एतमाद कर रही है और ये कह रही है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जिस तरह अवाम की खिदमत कर रही है इसी तरह जो हुकूमत में जमातें रही हैं उनको भी अवाम की खिदमत करनी चाहिए। आप लोगों को बताता चलूँ कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सस्ते बाज़ारों की ना सिर्फ पाकिस्तान में धूम मची हुई है बल्कि इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर भी धूम मची हुई है। पिछले दिनों आप लोगों ने देखा होगा कि BBC न्यूज़ ने भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो सस्ते बाज़ार थे उनकी कवरेज की है और मुकम्मल लोगों को अपडेट किया है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से जगह जगह लोगों को सस्ते राशन फराहम किए जा रहे हैं। आप लोगों को बताता चलूँ कि जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से इमरान खान की मुलाकात की खबर है और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर हाफिज साद रिजवी साहब को मनाने की बात है तो अभी मैं आप लोगों को सबूत देने आप लोगों को बताता चलूँ कि ये खबर ARY न्यूज़ और बोल न्यूज़ ने भी दी है और PNN न्यूज़ ने भी दी है। PNN न्यूज़ के मुताबिक चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने आइन की बालादस्ती के लिए पार्टी रहनुमाओं को तमाम सियासी जमातों से राब्तों का टास्क दे दिया है और कहा है कि अदलिया पर हमले रोकने के लिए पूरी कौम को इकट्ठा करना होगा। तफसीलात के मुताबिक चेयरमैन PTI इमरान खान से ज़मान पार्क लाहौर में सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर हलीम आदल शेख और साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने मुलाकात की। मुल्की सियासी सूरत हाल, इंतखाबात के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत केस के मामले पर गुफ्तगू की गई। इस मौके पर साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने पार्टी रहनुमाओं को रूल्स ऑफ लॉ और आइन की बालादस्ती के लिए तमाम सियासी जमातों और सिविल सोसाइटी से राब्तों का टास्क दे दिया है। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान का कहना था कि मौजूदा सूरत हाल में अदलिया पर हमला किया जा रहा है, रोकने के लिए पूरी कौम को इकट्ठा करना है। उन्होंने पार्टी रहनुमाओं को हदायत की है कि जो सियासी जमातें आइन की बालादस्ती के लिए खड़ा होना चाहती हैं सबसे राब्ता किया जाए, चाहे वो मजहबी जमातें ही क्यों ना हों। सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर हलीम आदल शेख का कहना था कि हमें ज़िम्मेदारी मिली है, इंशाअल्लाह सियासी जमातों से राब्ता किया जाएगा। सिंध की सियासी, मजहबी, कौम परस्त जमातों और सिविल सोसाइटी से भी राब्ता किया जाएगा। आप लोगों को बताते
بتاتا چلوں کہ جو سندھ کی کمیٹی عمران خان صاحب نے تشکیل دی ہے وہ تحریک لبیک پاکستان کے مفتی قاسم فخری صاحب کے ساتھ ملاقات کرے گی، اور آپ لوگوں کو بتا دوں کہ ایک مرکزی سطح پر کمیٹی بھی عمران خان صاحب کی جانب سے تشکیل دے دی گئی ہے، اور جو سینیٹر اعجاز صاحب حافظ سعد رضوی صاحب کی رہائی پر ان کو گلدستہ دینے آئے تھے، ان کی سربراہی میں بھی ایک کمیٹی تشکیل دی گئی ہے جو تحریک لبیک پاکستان سے رابطہ کرے گی۔ اور آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ ہو سکتا ہے اگر حافظ سعد رضوی صاحب مان جائیں تو پھر عمران خان کی حافظ سعد رضوی صاحب سے ملاقات بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی پاکستان تحریک انصاف نے جو کمیٹی قائم کی تھی اس نے جب جماعت اسلامی کے ساتھ بات چیت کی تو پھر طے یہ پایا کہ سراج الحق صاحب عمران خان صاحب سے ملاقات کریں گے۔ جیسے سراج الحق کی عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے تو ہو سکتا ہے حافظ سعد رضوی صاحب سے بھی عمران خان صاحب ملاقات کرنے کی کوشش کریں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ حافظ سعد رضوی صاحب اس حوالے سے کیا اسٹریٹجی بناتے ہیں، اور کچھ دنوں میں آپ لوگوں کو یہ خبر مل جائے گی کہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف نے رابطہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ آپ لوگوں کو یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ پاکستان تحریک انصاف اور تحریک لبیک پاکستان کے اکٹھ اور جوڑ اور اچھے تعلقات تبھی قائم ہو سکتے ہیں کہ عمران خان کی جانب سے اور ان کی حکومت میں تحریک لبیک پاکستان کے اوپر جو ظلم کیا گیا اس کو تسلیم کیا جائے اور اس حوالے سے معافی مانگی جائے۔ لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ گزشتہ دنوں میں جن بھی اینکر پرسنوں نے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے اس حوالے سے سوال کیا تو انہوں نے منافقت دکھائی، جھوٹ بولا، اور سارے لوگوں نے یہ کہا کہ ہم نے تحریک لبیک پاکستان کے اوپر کوئی ظلم نہیں کیا، حالانکہ تحریک لبیک پاکستان کے 27 کارکن پی ٹی آئی کی حکومت میں شہید ہوئے ہیں۔ آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے الیکشن کمپین کے سلسلے میں ایک بڑی ریلی نکالی گئی، اور تحریک لبیک پاکستان کے نامزد کردہ امیدوار سید سلیم شاہ صاحب کو پاکستان تحریک لبیک نے ٹکٹ بھی جاری کر دیا ہے۔ اور آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ جس حلقے سے ان کو ٹکٹ جاری کیا گیا ہے اس حلقے میں تحریک لبیک پاکستان کے امیدوار کی جو پوزیشن ہے کافی مستحکم دکھائی دے رہی ہے، اور ان کی پہلی ہی ریلی نے دوسری پارٹیوں کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ کئی بڑے بڑے امیدواروں نے تحریک لبیک پاکستان کے حق میں دستبردار ہونے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس حوالے سے جو ریلی نکالی گئی اس کے لائیو مناظر بھی آپ لوگ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ مزید اس حوالے سے کسی اور ویڈیو میں آپ لوگوں کو ڈیٹیل کے ساتھ بتاؤں گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو